अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रबीउल अव्वल का महीना हो और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना हो, ये मुमकिन नहीं है। जो हालात इस वक्त दुनिया के चल रहे हैं, उस दौर में हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात को समझने की बहुत जरूरत है। एक जमाना था मक्का का, उसको विजुअलाइज करने की कोशिश कीजिए। जब हर तरफ से ताजिर मक्का में आ रहे थे, हज का मौसम था, तमाम लोग बिजनेस की गर्ज से आते थे और अबू लहब और अबू जहल उनको मक्का की बाउंड्रीज पर ही रोक कर ये कहते थे कि तिजारत के लिए जाइए, बिजनेस के लिए जाइए, लेकिन हमारे इलाके में एक इंसान, एक शख्स नमूदार हुआ है, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, जो कि जादूगर है, या नौजुबिल्ला, कई अल्फाज उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किए। और उसकी बात बिल्कुल मत सुनना। अगर वो आपसे कुछ कहना चाहे तो अपने कानों में उंगलियां डाल लेना, क्योंकि उसकी बात में कुछ ऐसा असर है कि घरों में झगड़े हो जाते हैं, मियाँ बीवी अलग हो जाते हैं, बच्चे अपने वालिदैन से अलग हो जाते हैं। तो इस बात का ख्याल रखें। तमाम बिजनेसमैन इस बात का ख्याल रखते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनका सामना ही ना हो। ये बिजनेस का मौका खत्म हुआ। एक बूढ़ी औरत अपना कुछ साजो सामान लेके हरम शरीफ में बैठी हुई थी। इस इंतजार में थी कि कोई आए, उसका सामान उठाए और काफिले तक, जो बाहर जो कारवां खड़ा था, वहां तक छोड़ दे। कोई उसकी मदद के लिए आगे नहीं आ रहा था। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दूर से देखा और उसके पास पहुंचे और कहा, माई क्या ये उठा दूं? उस औरत ने कहा कि हाँ बेटा, इस सामान को कारवां तक जरा छोड़ देना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन उस सामान को अपने कंधे पर उठाया और चलने लगी। वो बूढ़ी औरत भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ चलने लगी। रास्ते भर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत दुआएं देती, कहती तुम बहुत अच्छे शख्स हो, मैं कब से किसी का इंतजार कर रही हूँ कि कोई आए और मेरी मदद करे, लेकिन कोई नहीं आ रहा था। आपको ऊपर वाला अच्छा रखे, आपने मेरी बहुत मदद की। और फिर कहने लगी कि देखो बेटा, तुम इतने अच्छे इंसान हो, तुम्हारे इलाके में ना एक शख्स आया है, उसका नाम है मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। चूंकि मैं तुम्हारी खैरख्वाह हूँ, तुम्हारा अच्छा चाहती हूँ, इसलिए तुमसे कहती हूँ कि उसकी बात कभी मत सुनना, वो घरों में झगड़े लगा देता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात सुनकर मुस्कुराते रहे। जब उस जगह पर पहुंचे जहां उसका सामान उतारना था, सामान रखा, तो उस औरत ने कहा, बेटा अपना नाम तो बताते जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए कहा, माई मैं वही मोहम्मद बिन अब्दुल्ला हूँ। वो औरत थोड़ी देर के लिए सकते में आ गई और फौरन उसने कहा, वेल इफ दैट इज द केस, आई बेयर विटनेस देयर इज नो गॉड एक्सेप्ट द गॉड टुवर्ड्स व्हिच यू आर कॉलिंग एंड यू आर डेफिनेटली द मैसेंजर ऑफ दैट गॉड। यानी मैं गवाही देती हूँ कि खुदा कोई नहीं सिवाय उस खुदा के जिसकी तरफ तुम पुकार रहे हो, और तुम अल्लाह के रसूल और उसके बंदे हो। ये था हमारे नबी का किरदार। अगर हम होते उसकी जगह पर तो कब का सामान उठाकर फेंक दिया होता। इसी तरीके का एक और वाकया, एक पहलवान था मक्के में, रक्काना। इतना जबरदस्त पहलवान था कि कभी एक भी कुश्ती नहीं हारी थी। वो अगर किसी जानवर की खाल पर बैठ जाता और पहलवानों से कहता कि अब घसीटो खाल को, तो कोई उस खाल को हिला नहीं पाता। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना चले गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शोहरत दूर दूर तक फैल गई, तो इसको थोड़ा एनवी फील होने लगा। वो मदीना पहुंचा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात की गर्ज थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला और कहा कि ए मोहम्मद, मुझसे कुश्ती लड़ो, अगर तुम जीत गए तो मैं तुम पर ईमान ले आऊंगा और ये कबूल कर लूंगा कि तुम अल्लाह के रसूल हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, रक्काना क्या तुम सच कहते हो? उसने कहा, हाँ बेशक सच कहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया, अखाड़ा तैयार किया जाए। सहाबा हैरान हुए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इतना जबरदस्त पहलवान और कुश्ती। खैर हुक्म तो मानना था, अखाड़ा तैयार किया गया। जब रक्काना का और हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको उठाया और गुड़िया की तरह नीचे रख दिया। वो बौखला गया, उसने कहा कि नहीं, ऐसी कुश्ती थोड़ी ना होती है। ये क्या हुआ कि मैंने कुछ सोचा ही नहीं, कोई दांव नहीं सोचा, मैं बिल्कुल तैयार नहीं था और तुमने फौरन मुझे उठा दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ठीक है, कुश्ती दोबारा होगी। जब दोबारा सामना हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुक कर उसको पूछा, रक्काना क्या तुम तैयार हो? क्या तुमने अपने दाव सोच लिए? जब उसने कहा हाँ मैंने सोच लिए, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उसको उठाया गुड़िया की तरह और नीचे रख दिया। उसने फिर कहा कि मोहम्मद मुझे एक और मौका दो, तीसरी बार अगर हो जाएगा तो मेरे दिल को इत्मीनान हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखाड़े से बाहर आ गए और कहा कि रक्काना तुम अपना वक्त लो, जब तुम तैयार हो जाओ मुझे आवाज देना, मैं अखाड़े में आ जाऊंगा। फिर उसने आवाज दी, तीसरी बार भी वही हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको उठाया और गुड़िया की तरह नीचे रख दिया। अब अखाड़े से बाहर रक्काना आया और जो पहला लफ्ज उसकी जबान से निकला वो था, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई इलाह सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। फिर वो सहाबा से मुखातिब हुआ, उसने सहाबा से पूछा
کیا تم کو لگتا ہے کہ میں مکہ سے مدینہ اس غرض سے آیا تھا کہ اگر محمد مجھے کشتی میں ہرا دے تو میں مسلمان ہو جاؤں گا؟ اگر تم کو ایسا لگتا ہے تو تم غلط ہو، کیونکہ یہ تو کہیں میرے وہم و گمان میں ہی نہیں تھا کہ محمد جیسا شخص مجھے کشتی میں ہرا سکتا ہے. اور اگر 1/1000 ایسی کوئی پاسبلٹی ہوئی بھی تب بھی میں اسلام سے انکار کر دوں گا. پھر صحابہ نے پوچھا تو پھر وہ کیا بات تھی جس وجہ سے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر ایمان لے آئے؟ اس نے کہا کہ میں نے بڑے بڑے دنگل کھیلے ہیں، بڑے بڑے پہلوانوں سے میرا سامنا ہوا ہے. میں جانتا ہوں کہ ایک پہلوان جب دوسرے پہلوان پر قابو پا لیتا ہے تو وہ اس کو اتنا زور سے پٹکتا ہے کہ دوبارہ اٹھنے کے لائق نہ بچے. لیکن جب محمد سے میرا سامنا ہوا تو انہوں نے مجھے گڑیا کی طرح اٹھایا اور ایسے لٹایا جیسے ایک ماں اپنے بچے کو لٹاتی ہے تاکہ مجھے کچھ لگے نہیں. میں نے ان کو غصہ دلایا اور دوبارہ دیکھا کہ اب ان کا ری ایکشن کیا ہوتا ہے. انہوں نے پھر مجھے اس سے زیادہ پیار سے اٹھایا اور نیچے لٹا دیا. میں نے تیسری بار کوشش کی کہ اب تو دیکھتے اب کیا ہوتا ہے. تیسری بار اس سے بھی زیادہ محبت کا اظہار کیا گیا. تب مجھے یقین ہو گیا کہ یہ جو انیوژول ممتا ہے یہ کوئی اچانک سے ہونے والا ری ایکشن نہیں ہو سکتا. یہ وہی ہے کہ اتنی زبردست مرسی اللہ کے رسول کے علاوہ کسی کے دل میں نہیں ہو سکتی، اور اس لیے میں ایمان لے آیا. میرا پیغام ان سب سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتے ہیں، ڈونٹ ہیٹ ہیم وداؤٹ نوئنگ ہیم. کسی کو جانے بغیر اس سے نفرت کرنا اچھی بات نہیں ہے. اسے جانیے، اینڈ آئی ایم کوائٹ شیور جب آپ ان کو جان جائیں گے تو ان سے محبت کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے. اب میرے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے لیے ایک اور واقعہ. ایک بہت بڑے بزرگ تھے، ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے. وہ انڈیا میں پیدا ہوئے تھے، پارٹیشن کے بعد پڑوسی ملک میں چلے گئے. وہ پہلے لوہار تھے، بعد میں ایک بہت بڑے اسکالر اور بزرگ بنے. کسی نے ان سے پوچھا کہ یہ آپ کا لوہار سے بزرگ بننے کا جو سفر ہے یہ کیسا ہے، یہ کیسے ہوا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں میں بہت اچھا لوہار تھا اور میری اسپیشلٹی تھی میں توے بہت اچھے بناتا تھا. لوہے کے توے، توا کسے کہتے ہیں جس پر ہم روٹی بناتے ہیں. میں بہت اچھے توے بنایا کرتا تھا. ایک دن ایک برٹش آرمی کا آفیسر میرے پاس آیا اور اس نے مجھے کہا کہ میں نے تمہارے تووں کی بہت تعریف سنی ہے، مجھے 50 توے چاہیے اور یہ سیمپل ہے، اس کے مطابق 50 توے تیار کر دیجیے گا. میں نے آرڈر لے لیا اور اسے ایک پرٹیکولر ڈیٹ پر بلا لیا. 50 توے تیار ہو گئے. برٹش آرمی کے آفیسر بھی پرٹیکولر ڈیٹ پر آ گئے. میں نے 50 توے ان کے حوالے کیے تو انہوں نے کہا مجھے وہ سیمپل والا توا بھی بتائیے. میں نے ان کو سیمپل کا توا دے دیا. پھر وہ میرا ایک ایک توا اس سیمپل کے توے سے کمپیئر کرتے جاتے اور سائڈ پہ رکھتے جاتے. 49 توے تو برابر نکل گئے. 50 نمبر کا جو توا تھا وہ ان کے سیمپل کے توے سے تھوڑا بڑا تھا. انہوں نے مجھ سے کہا کہ اس توے کو میں ریجیکٹ کرتا ہوں. میں نے پوچھا صاحب اس میں نقصان کیا ہے؟ لوہا تو میرا زیادہ لگا ہے، آپ تو ریٹ مجھے وہی دیں گے جو اگریڈ تھا، تو اس میں نقصان آپ کا کہاں ہو رہا؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اس سیمپل کے مطابق نہیں ہے جو میں نے تم کو دیا تھا. برٹش آفیسر کی وہ بات اور مجھے فوراً سورہ احزاب کی وہ آیت یاد آئی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات میں ایک نمونہ ہے. اگر ایک برٹش آرمی کا آفیسر اس نے جو نمونہ دیا تھا اس کے حساب سے توے نہیں بنے تو ان تووں کو ریجیکٹ کر سکتا ہے. تو اللہ نے جو نمونہ ہمارے لیے دیا تھا اس کے مطابق اگر ہم نہیں رہے تو کیا اس کے یہاں وہ ہم کو قبول کرے گا؟ اگر نفرت کرنے والوں کو بہترین جواب دینا چاہتے ہیں تو اپنی زندگیوں میں، اپنے گھروں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کیجیے. یہ سب سے بہترین بدلہ ہوگا. رحمت پھیلائیے، پیار پھیلائیے. ہمارے نبی رحمت للعالمین تھے، رحمت کے رسول تھے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.